इंडिया में नेहरू खानदान हो या मोदी हो या कोई हो, सिर्फ एक बंदे के बारे में कहा जाता था कि उसके दौर में अगर कश्मीर का मसला हल हो जाता तो हो जाए, वो था देवगौड़ा। अच्छा। क्योंकि वो उसर का था, उनको कश्मीर से कोई मोहब्बत नहीं थी। लेकिन जितनी ये लीडरशिप टैमल से विंध्या रेंजेस के ऊपर से है ना, ये कश्मीर के बगैर चल नहीं सकते। इस तरह पाकिस्तान में पीपल पार्टी आ जाए, नून लीग आ जाए, मुशर्रफ आ जाए, फजल रहमान आ जाए, इवन पाकिस्तान में महमूद खान अचकज़ई बरतेदार आ जाए, पाकिस्तान की पब्लिक को कश्मीर के अलावा नहीं ले जा सकते। इंडिया की पाकिस्तान के साथ जो दुश्मनी है, इस दुश्मनी को दोस्ती में बदलने की एक कीमत है जो पाकिस्तान को पे करनी पड़ेगी और जो इंडिया को भी पे करनी पड़ेगी, तब ये बनती है। और वो उस कीमत को पे करवाने के लिए दुनिया की ताकतें जो हैं, जो इस वक्त वो ताकतें जो कि जंग चाहती हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। जैसा कि आप जानते हैं कि सीज फायर की घोषणा को हुए अब 10 दिन के आसपास गुजर चुके हैं और बॉर्डर पर अब शांति बनी हुई है। पाकिस्तानी मीडिया के पास अब कोई मसाला नहीं बचा है अपनी आवाम के सामने रखने के लिए, तो अब वो कोशिश कर रहे हैं कि इस सीज फायर के पीछे किसी साजिश को बता सकें। उनके अनुसार इस सीज फायर के पीछे अमेरिका और सऊदी अरेबिया की साजिश है कि वो भारत और पाकिस्तान को चाइना के खिलाफ खड़ा कर सके। रिवायती तौर पर चाइना और पाकिस्तान के बड़े अच्छे ही संबंध हैं और पाकिस्तानी मीडिया इस बात की आशंका जाहिर कर रहा है कि अमेरिका और सऊदी अरेबिया किसी तरह से उसे चाइना से लड़ा देंगे। आइए सुनते हैं ओरिया मकबूल जान और मोहम्मद उस्मान को कि वो इस बारे में डिटेल में क्या बातें कर रहे हैं। आइए सुनते हैं। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका चैनल सब्सक्राइब करने से हमें प्रोत्साहन मिलता है, तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। नाज़रीन, आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की बड़ी अहम तकरीर थी इस्लामाबाद में और एक बार फिर भारत को मुज़ाकरात की दावत दी गई और ये कहा गया कि माजी दफन करके आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान की इस पेशकश का भारत किस तरीके से जवाब देता है और माजी में पाकिस्तान की जानिब से की गई अमन की ख्वाहिश और अमन की कोशिशों का भारत क्या जवाब देता रहा है? क्या अब भारत को संजीदा रवैया अख्तियार करेगा? और ये साहब, कमर जावेद बाजवा साहब ने जो आज फिर पेशकश की है भारत को कि चलें माजी दफन करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। पहली बात तो ये है कि हम तो चलो माजी दफन कर देंगे, लेकिन क्या भारत इसके लिए तैयार है, जो हमेशा से पाकिस्तान की सालमियत और उसको निशाना बनाता है और अभी तक मसरूफ है प्रॉक्सीज के अंदर? असल में ना होता यह है कि हम नॉर्मली एक फिक्रा पिक कर लेते हैं और उस फिक्रे को उसके पूरी तकरीर के, जिसे कहते हैं, पर्सपेक्टिव से अलहदा करके देखने की कोशिश करते हैं। बाजवा साहब की ये तकरीर मुझे लगता है कि सदा ब सहरा जाएगी। अच्छा। इसका कोई असर नहीं होना। उसके लिए एक बुनियादी पॉइंट समझने की जरूरत है कि हम उस फेज में दाखिल हो चुके हैं कि जहां इंटरनेशनल लेवल की डिस्प्यूट्स जो थी वो कोल्ड वॉर से हॉट वॉर के अंदर दाखिल हो गई। आपको याद होगा कि पहली जंग अजीम जो थी वो जिन मुल्कों के दरमियान लड़ी गई थी वो अब मुल्क दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करते। एक ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर थी जिसके हंगरी भी था और यूगोस्लाविया के साथ का इलाका जो सोफिया ये वो सारा था, बहुत बड़ी एम्पायर थी। एक जर्मनी होता था, एक इंग्लैंड होता था, एक खिलाफत उस्मानिया होती थी, ये सारे, रूस होता था, ये बड़ी ताकतें थी। इंडिया की पाकिस्तान के साथ जो दुश्मनी है, इस दुश्मनी को दोस्ती में बदलने की एक कीमत है जो पाकिस्तान को पे करनी पड़ेगी और जो इंडिया को भी पे करनी पड़ेगी, तब ये बनती है। और वो उस कीमत को पे करवाने के लिए दुनिया की ताकतें जो हैं, जो इस वक्त वो ताकतें जो कि जंग चाहती हैं और वो चाहती हैं कि इस दुश्मनी की को दोस्ती में बदल के, वो ये नहीं चाहती कि अमन हो, वो कहते हैं ये दुश्मनी दोस्ती में बदल जाए ताकि एक बड़ी जंग जो है उसके अंदर हम दाखिल हो जाएं। उसके लिए मैं आपको अर्ज किया था कि ये जो हमारे यहाँ सीज फायर हुआ है, जो कश्मीर का इशू हुआ है, डिस्प्यूट तय हुआ, उसकी एक बुनियादी वजह यह है, कुछ चाहते ये हैं कि ये सारे का सारा रीजन जो है अपनी पूरी तवज्जो चीन के खिलाफ लगाए। जो बाइडेन की गुज़श्ता 2 दिन की एक्टिविटी देख ले,
یعنی میرا خیال ہے آفٹر سیکنڈ ورلڈ وار، ڈیورنگ کولڈ ورلڈ وار، پہلے دفعہ ایسا ہوا ہے شاید کہ امریکہ سے روس نے اپنا سفیر واپس بلایا. مطلب حالت یہ تھی کہ جس وقت مرڈرر کہا، مرڈر کا اس نے باقاعدہ اعلان، ورنہ نارملی کہتے نہیں تھے. ہوا یہ تھا کہ ایک امریکہ کا سفیر تھا، وہ برطانیہ میں پوسٹڈ تھا، اور پوسٹڈ تھا تو اس نے چرچل کی بہو کے ساتھ تعلقات استوار کر لیا. وہ اس کو لے کے ہوٹلوں میں پھرتا تھا، ہم پیسے دے رہے ہیں تو ہم آپ کی بہو کے ساتھ پھریں گے. تو برطانیہ کے لوگ جو ہیں ذرا سا تھوڑے سے وہ ریزنیبل، مطلب ٹریڈیشنل ہیں، روایتی قسم کے ہیں. تو بڑی تصور تھا. چرچل بیٹے کو کہتا تھا طلاق دے گا تب ایشو اور بنے گا، پریس تھا، اخبار تھا. تو باقاعدہ ایک ریکویسٹ کی گئی امریکہ کو کہ اللہ کا نام ہے اس کو سفیر کو تک بدل دیں. تو امریکہ نہیں بدلتا تھا، لیکن بہرحال پریشر پڑا، امریکہ نے بدل کے اس کو روس میں لگا دیا. تو اس نے کہا تھا دیکھو بات سنو، یہ جنگ آپ نے جیتنے کے بعد مجھے یہاں بھیجا ہے، تو میں یہ کہہ رہا ہوں جنگ بند نہیں ہوئی، جنگ شروع ہوئی. اور جنگ شروع ہوئی تھی عثمان صاحب، اس کے بعد اسکول آف امریکہ کھلا تھا اور پورے لیٹن امریکہ کے 12 ملکوں کے اندر قتل و غارت کا انتہا کر دی گئی تھی. ویتنام کے اندر آپ نے کچھ 6.5-7 لاکھ بندہ صرف چند سالوں کے اندر مار دیا تھا. آپ نے ساؤتھ کوریا کی 4 سال کی جنگ لڑی تھی. آپ چانگ کا شیخ کے ساتھ مل کے چائنا کے خلاف جا کے لڑنے چلے گئے تھے. آپ اسرائیل کے ساتھ آگ پہ کھڑے ہو گئے تھے. 1948 کی اتنی بڑی جنگ ہو گئی تھی. اتنا کچھ اس نے کہا ہے جنگ شروع. یہ جو صورتحال ہے یہ اصل میں یہ ہے کہ پیس پاکستان کا، اس پوری تقریر کا کانسیپٹ بھی لگتا ہے نا، دس پوٹینشیل however has forever remained hostage to the disputes and issues between the two nuclear neighbors. Kashmir dispute is obviously at the head of this problem. It is important to understand that without یہ انہوں نے چیزیں آئیڈینٹیفائی کیے ہیں. ہمارے یہاں نارملی یہ ہوتا ہے کہ یہ آفر اس لیے بھی دینی شاید ضروری ہو گئی ہوئی تھی، اور آپس میں جو سیز فائر بھی اس لیے ضروری ہو گیا ہوا تھا کہ وہ کہتے یہ ہیں کہ جناب ایسا نہیں ہو سکتا. اب دیکھیں نا، ترکی نے پاکستان کو ہیلی کاپٹر دیے ان کے، اور آج میں وہ پوری کہانی مانگ پڑ رہا تھا کہ آپ کے تو لائسنس میں شامل نہیں ہے کہ آپ کس ٹیکنالوجی کو آگے دے سکیں. انڈیا نے جو اس وقت چیزیں خریدا ہے امریکہ سے، اس کے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے وہ کہتے ہیں ہمیں R&D شیئر کرو، وہ کہتے ہیں ہم سپلائی دیں گے، R&D نہیں شیئر کریں گے. ایک ڈسپیوٹ وہ بھی ہے. پھر وہ کویڈ کی صورتحال میں کہا، یہ پچھلے دنوں جو کانفرنس ہوئی اس میں یہ طے کیا تھا کہ جاپان کتنے پیسے دے گا، آسٹریلیا کتنے پیسے دے گا. پھر آسٹریلیا کی جو مختلف قسم کے جزیرے ہیں ان جزیروں کے اندر آسٹریلین فورسز کو ایکوپ کیسے کریں گے، کیونکہ امریکہ چاہتا یہ ہے کہ جب کبھی اگر جنگ خدا نہ خواستہ چھڑتی ہے چائنا اور انڈیا کی اور پاکستان کا سارا ریجن انوالو ہوتا ہے تو 4 سپاہی آسٹریلیا کے بھی مریں، 2 ایک جو ہے جہاز ہیں وہ جاپان کے بھی گرے، تاکہ چیز کو انوالو ہو. میں دیکھو نا یہ جو مجسمے ہیں یہ جو گرے ہیں، طالبان بڑی اس کی مزدار ریزن دیتے ہیں، کہتے ہیں ہم تو 5 سال سے تھے، ہمارا دماغ خراب نہیں تھا کہ ہم اس کو مجسمے کو گراتے. بنیادی طور پر ہمارے چھوٹے لیول کی لیڈرشپ کو اکٹھا کر کے خرید کے کچھ کر کے انہوں نے مجسمے گروائے تاکہ جاپانی جو ہے نا وہ بھاگ جائیں، وہ ہمارا ساتھ نہ دیں. اچھا، اور یہ سب آپ رائتوں کی بات کر رہے ہیں، پیشکش کی بات کر رہے ہیں. میرا تو خیال ہے کہ اب ماضی قریب کی اگر بات کریں تو جنرل مشرف صاحب کے دور کے اندر جتنی رائتیں پاکستان نے دیں، جتنی پیشکش پاکستان نے کی، جتنے قدم پاکستان نے امن کی طرف بڑھائے، اس کا بھارت نے کوئی جواب نہیں دیا. مسئلہ کشمیر حل ہونے کے قریب تھا، خورشید قصوری صاحب کہتے ہیں جتنا بھی تھا معاملہ پھر پاکستان میں، انڈیا میں خان نہرو خاندان ہو یا مودی ہو یا کوئی ہو، صرف ایک بندے کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ اس کے دور میں اگر کشمیر کا مسئلہ حل ہو جاتا تو ہو جائے، وہ تھا دیو گوڑا. اچھا، کیونکہ وہ اسر کا تھا، ان کو کشمیر سے کوئی محبت نہیں تھی. لیکن جتنی یہ لیڈرشپ ٹیمل سے وندھیا ریجز کے اوپر سے ہے نا، یہ کشمیر کے بغیر چل نہیں سکتے. اس طرح پاکستان میں پیپل پارٹی آ جائے، نون لیگ آ جائے، مشرف آ جائے، فضل الرحمان آ جائے، ایون پاکستان میں محمود خان اچکزئی برسدار آ جائے، پاکستان کی پبلک کو کشمیر کے علاوہ نہیں لے جا سکتے کسی طرف. آپ کو پتہ ہے کہ سب سے پاپولر نعرہ اب تک جو ذوالفقار علی بھٹو کا وہ کیا تھا، ہم 1000 سال تک
लड़ेंगे और कश्मीर के लिए। और वो जो उसने जो तकरीर है, लेजिटिमेट एग्रेशन, लेजिटिमेट, आई एम गोइंग टू फाइट, आई एम गोइंग बैक टू माय कंट्री, वो तकरीर उसकी जज्बाती तकरीर थी, यूनाइटेड नेशन की तकरीर तो नहीं थी। यही वजह है कि हम कश्मीर के मामले पे इतनी इंतहा को चले गए हैं कि जब हम किसी सोल्यूशन की भी बात करते हैं तो लोग फिर नहीं, उसकी एक वजह है, उसकी एक वजह यह है कि आप उस सोल्यूशन तक पहुंच नहीं सकते। आपकी बैकग्राउंड में 1 लाख कश्मीरी जो है शोहदा खड़े हैं, बिल्कुल है। आप बैठ के उसको नक्शे पे ऐसे केक की तरह बांट नहीं सकते, ना बांटा जाएगा। आप अगर बांटने की कोशिश करेंगे तो आज मैं बता रहा हूं वहां ऐसी कुव्वतें, और ये अमेरिका की असेसमेंट है कि हमने अगर इसका मसले का हल जो है बगैर उसके करने की कोशिश की तो होगा क्या कि अफगानिस्तान में पीस हो जाएगा, कश्मीर में आग लग जाएगी। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।